अस्सलाम वालेकुम। सच कहते हैं कि प्यार एक तबाही है, जिसको हो जाए वो कहीं का नहीं रहता। मेरी आज की कहानी भी इसी पर है। मेरी कहानी से पहले जो मेरे चैनल पर न्यू है वो मेरे चैनल ट्यू स्टोरी को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन ऑन करें ताकि हर आने वाली न्यू वीडियो आप तक पहुंच सके। आप मेरी वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर सकते हैं। मैं मैट्रिक के बाद घर बिठा दी गई। वालिद साहब कामिल भैया को मज़ीद तालीम दिलाना चाहते थे। मेरा भाई भी खुद कॉलेज पढ़ना चाहता था। वो शुरू से ही एक नौनिहाल तालिब इल्म था। वालिदैन की भी ख्वाहिश थी कि इनका बेटा तालीम हासिल कर ले और बड़ा आदमी बने। हम गांव में रहते थे। अब ये मसला परेशान कुन सूरतें अख्तियार कर चुका था कि कामिल को शहर में किसके पास छोड़ा जाए। कॉलेज तो शहर में था और अब्बा हॉस्टल में रहने के हक में ना थे। जब ये हमारी सारी बातें खाला तक पहुंची तो जो लाहौर में रहती थी, इन्होंने कामिल को अपने घर में रखने की जिम्मेदारी कबूल कर ली। यूं हम सबको एक बहुत बड़ी उलझन से निजात मिल गई और कामिल खाला जान के घर चला गया। खाला के घर का माहौल पुरसुकून था और खुशहाल ज़िंदगी बसर कर रहे थे। कामिल को इनका माहौल पसंद आ गया। 11 बरस बाद वो लाहौर आया था। सब कुछ बदला बदला लग रहा था। शहर ज़्यादा पर रौनक हो चुका था, ताहम खाला और खालू नहीं बदले थे। इनका प्यार पहले जैसा था। इनके बच्चे अलबत्ता अब बड़े हो गए थे। नदीम 8वीं और आलिया मैट्रिक में थे। कामिल ने जाते ही कॉलेज में दाखिला ले लिया और तालीमी सरगर्मियों में मसरूफ़ हो गया। वो खेलों में ज़्यादा दिलचस्पी नहीं रखता था, बस उसे पढ़ने का शौक़ था। खाला की बेटी आलिया ने शुरू में इसकी तरफ तवज्जो ना दी। वो पढ़ाई में काफ़ी कमज़ोर थी। उसे अपनी पड़ी हुई थी। कामिल से बहुत कम बात करती। वो बोर होता तो शाम को टीवी देखने बैठ जाता। जब आलिया के इम्तिहान में 1 माह रह गया तो वो बहुत घबराई रहने लगी। अंग्रेज़ी और रियाजी की तैयारी इससे ठीक तरह नहीं हो पा रही थी। आधी रात तक जाकर पढ़ती, कुछ पल्ले ना पड़ता तो रोने बैठ जाती। कामिल ने इसको 2-4 बार रोते देखा तो खाला से पूछा कि आलिया बहुत परेशान लगती है, क्या बात है? क्या इम्तिहान का कोई मसला है? ये 2 मज़मून में बहुत कमज़ोर है, तैयारी ठीक तरह नहीं कर पा रही। तेरे खालू ट्यूशन रखने नहीं देते। उसे डर है कि मैट्रिक में फ़ेल हो जाएगी। अगर आप इजाज़त दे तो मैं उसे पढ़ा दिया करूं। क्यों नहीं बेटा, मैं खुद तुमसे यही कहने वाली थी। अगर वक़्त हो तो पर्चों की तैयारी में इसकी मदद कर दो। इसी दिन से कामिल ने इसको पढ़ाना शुरू कर दिया और काफ़ी मेहनत की। बिला आखिर इसकी मेहनत रंग लाई और आलिया मैट्रिक में पास हो गई। इसके पास होने पर खाला खालू बहुत खुश थे। खुद वो भी खुश थी कि फ़ेल होने से बच गई थी। इस दिन से वो कामिल का बहुत ज़्यादा ख्याल रखने लगी। तभी कामिल ने समझा कि खालाजाद इससे मोहब्बत करने लगी है। अगरीचा ज़ुबान से इकरार नहीं करती। इस उम्र में बच्चे मासूम नादान होते हैं। इन्हें कुछ इल्म नहीं होता कि ये जज्बा कभी एक बड़ा इम्तिहान भी बन जाता है और कभी इसकी खातिर जहर का प्याला पीना पड़ता है। आलिया को जिस कॉलेज में दाखिला मिला वो बॉयज़ कॉलेज के रास्ते में था। खालू खुद बेटी को कॉलेज पहुंचाने जाते थे। वापसी में नदीम स्कूल से आते हुए इसको ले आता था। इन्हीं दिनों खालू का तबादला साहिवाल हो गया। अब आलिया को कॉलेज पहुंचाने का मसला था क्योंकि नदीम का स्कूल जल्दी लगता था। खाला ने कामिल से कहा, बेटा क्या तुम अपने कॉलेज जाते हुए आलिया को कॉलेज छोड़ दिया करोगे? क्यों नहीं खाला जान, आलिया का कॉलेज तो मेरे रास्ते में पड़ता है। आलिया कामिल का बहुत एहतराम करती थी। वो इसकी राय के आगे सर झुका लेती थी। इसके कपड़े इस्त्री करती, इसे खाना गर्म कर कर देती।
خالہ گھر کے دیگر کاموں میں الجھی ہوتی، ان سب باتوں کا خیال عالیہ ہی کرتی تھی۔ کامل کی کوشش ہوتی کہ وہ عالیہ کو ٹھیک وقت پر کالج پہنچائے اور چھٹی کے وقت بھی لیٹ نہ ہو، تاکہ عالیہ کو پریشانی سے دوچار نہ ہونا پڑے، لیکن وہ واپسی میں اکثر کالج سے لیٹ نکلتا، خاص طور پر پریکٹیکل والے دن۔ تب عالیہ کو اکیلے گھر آنا پڑتا تھا۔ ایسے دن اس کی زندگی میں الجھنوں بڑے ہوتے تھے۔ ایک دن جب وہ کالج سے تنہا لوٹ رہی تھی، راستے میں انیل مل گیا۔ یہ لڑکا ان کے پڑوس میں رہتا تھا۔ اس نے عالیہ کا راستہ روک کر پوچھا، آج وہ تمہارا گارڈ ساتھ نہیں ہے؟ بتاؤ وہ تمہارا کیا لگتا ہے؟ تمہیں کیا وہ کوئی بھی ہو؟ عالیہ نے تنگ آ کر جواب دیا، ہٹو میرے راستے سے ورنہ تمہارا ابو سے شکایت کر دوں گی۔ انیل نے راستہ روک رکھا، کہنے لگا، اچھی لڑکی، آج تو میری موٹر سائیکل پر بیٹھ جاؤ، میں بھی گھر ہی جا رہا ہوں، تم کو ڈراپ کر دوں گا۔ عالیہ بچپن سے اس شرارتی لڑکے کو جانتی تھی۔ اسے نظر انداز کرتی وہ آگے چل دی اور یہ اس کے پیچھے پیچھے آنے لگا، یہاں تک کہ وہ پسینوں میں لپٹی گھر تک پہنچی۔ گھر آتے ہی اپنے کمرے میں گھس گئی۔ آج نہ تو اس نے کھانا کھایا اور نہ ہی لباس تبدیل کیا۔ کامل آیا تو وہ منہ پھلائے بیٹھی تھی، کسی سے بھی کلام نہیں کر رہی تھی۔ کامل نے پوچھا، کیا بات ہے؟ آج کالج میں کسی سے تمہاری لڑائی ہو گئی ہے کیا؟ کوئی بات نہیں، اس نے منہ پھلائے ہوئے جواب دیا، مگر شرم کی وجہ سے اصل بات سے آگاہ نہیں کیا اور نہ ہی پریشانی کی وجہ بتائی۔ اب انیل کا معمول بن چکا تھا کہ جس روز کامل اس کے ساتھ نہ ہوتا، کالج آتے جاتے ہوئے وہ اس کا راستہ روکتا، اس کو تنگ کرتا یا آوازیں کستا۔ ایک دن اس نے حد ہی کر دی۔ ایک نیا موبائل فون اس کے منہ کے پاس لا کر کہنے لگا، میری طرف سے یہ تحفہ لے لو، کیا خبر کبھی مجھ سے بات کرنے کو دل کر جائے۔ بچپن میں تو ہم ساتھ کھیلتے تھے نا۔ عالیہ نے غصے میں آ کر موبائل کو سڑک پر دے مارا، جس سے موبائل ٹوٹ گیا۔ انیل کو اس کی اس حرکت پر بہت غصہ آیا۔ دانت پیس کر بولا، تم کو ڈولی میں بٹھا کر نہ لے گیا تو میرا نام بھی انیل نہیں، کیا یاد کرو گی؟ پھر اس نے کسی طرح اپنی ماں کو عالیہ کا رشتہ مانگنے کے لیے راضی کر لیا۔ یوں اس کے والدین ایک دن رشتہ مانگنے چلے آئے۔ خالہ نے یہ کہہ کر انکار کر دیا کہ ابھی میری بیٹی زیر تعلیم ہے، جب تعلیم مکمل کر لے گی تو تب ہی اس کی شادی کے بارے میں سوچیں گے۔ جس گھر لڑکی ہو، رشتے آتے ہی ہیں۔ انہی دنوں شیخ پورہ سے کچھ مہمان آئے۔ یہ عالیہ کے ابو کے رشتے دار تھے۔ انہیں میری خالہ ذات پسند آ گئی۔ انہوں نے خالہ سے رشتے کی بات کی۔ یہ بہت امیر اور صاحب حیثیت لوگ تھے۔ ایسے رشتے تو بیٹی والے ڈھونڈتے ہیں۔ انہوں نے بڑی منت سماجت کی تو خالو نے حامی بھر لی۔ والدین کی خواہش ہوتی ہے کہ ہماری بیٹی دوسرے گھر جا کر راج کرے۔ تاہم یہ رشتہ نہایت خاموشی سے طے ہو گیا کہ کسی کو کانوں کان خبر تک نہ ہوئی، حتیٰ کہ عالیہ اور کامل تک کو علم نہ ہوا کہ گھر میں کیا ہو رہا ہے۔ اب بھی اکثر علاقوں میں یہی رواج ہے کہ رشتہ طے کرتے وقت لڑکے لڑکی سے پوچھا نہیں جاتا۔ عالیہ کے ساتھ بھی یہی ہوا۔ اس سے پوچھنا دور کی بات، کسی نے ذکر تک نہ کیا کہ تمہاری بات پکی ہونے جا رہی ہے۔ اس کے سسرال والے کچھ دن تو خاموش رہے، پھر انہوں نے تقاضا شروع کر دیا کہ جلدی شادی کر دے، کیونکہ